बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बैंकिंग एंड बियॉन्ड। आज की जो वीडियो मैं आपके लिए बनाने जा रहा हूँ ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट वीडियो है उन तमाम लोगों के लिए जो फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं या ग्रेजुएशन उन्होंने की हुई है लेकिन अभी तक उनको जॉब नहीं मिली, या वो ऑलरेडी कहीं जॉब कर रहे हैं लेकिन वो सोच रहे हैं कि हम बैंकिंग सेक्टर में आना चाहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल। तो आपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है। आपके सामने देखें, ये आ रहा होगा सिद्धार्थ हैदर कंसल्टिंग। सिद्धार्थ हैदर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि हायरिंग करता है। इसके लिए हायरिंग करता है, एक प्लेटफॉर्म फराहम करता है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को। जी हाँ, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंट बैंक है और यहाँ पे पोजीशंस आई हैं। कौन सी पोजीशन आई हैं वो हम आगे जाके देखेंगे। सिद्धार्थ हैदर की वेबसाइट पे आपने जाना है और यहाँ पे करियर के ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही करियर के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखें आपके सामने मुख्तलिफ वैकेंसीज़ आ गई हैं। तो ये देखें आपके सामने आ रहा है बैच हायरिंग वैकेंसी एट नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान। जी हाँ, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने प्रोसेसिंग ऑफिसर OG3 का बैच हायर करना है। अब उसके लिए लास्ट डेट इन्होंने दी है 23 जनवरी 2026। तो आपने 23 जनवरी 2026 तक अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन सिद्धार्थ हैदर की वेबसाइट पे। अब हम आगे बढ़ेंगे, देखेंगे कि आखिर ये नेशनल बैंक जो हायरिंग कर रहा है OG3 पे, इसका क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट कितनी है, इसकी सैलरी एक्सपेक्टेड क्या हो सकती है, ये हायरिंग कैसे होगी, OG3 ग्रेड जो होता है वो इनका कैसे ग्रेड होता है, और ये जो प्रोसेसिंग ऑफिसर का इन्होंने बताया है इसकी और क्राइटेरिया क्या है और कहाँ कहाँ ये जॉब्स आई हैं। ये देखें जी, प्रोसेसिंग ऑफिसर एट NBP, ये भावलपुर, झेलम, कराची, लाहौर, मियांवाली, मीरपुर, इसखास, मुल्तान, रावलपिंडी, सक्कर, ये तमाम इन शहरों में जॉब्स आई हैं। इसकी जो क्राइटेरिया इन लोगों ने रखा हुआ है ये ग्रेजुएशन रखा हुआ है। ग्रेजुएशन वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल ग्रेजुएशन अगर किसी ने लोकली की है, इंटरनेशनल की है, कॉलेज से की है, यूनिवर्सिटी से की है, रिकग्नाइज से, वो कर सकता है। और अगर किसी ने मास्टर किया हुआ है तो उसको प्रेफरेंस दी जाएगी। जी हाँ, मास्टर वालों को प्रेफरेंस दी जाएगी। तो आप ग्रेजुएट हैं या मास्टर हैं, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम एज जो रखी है वो इन्होंने 26 ईयर रखी है। और इसके अलावा एक्सपीरियंस फ्रेश भी अप्लाई कर सकता है, और इसके अलावा अगर किसी का एक्सपीरियंस है 1 साल या 1 से ज़्यादा तो भी अप्लाई कर सकता है, सब्जेक्ट टू कंप्लीशन ऑफ अदर रिक्वायरमेंट। अब हम देखते हैं कि ये जो मेन आउटलाइन ड्यूटीज़ लिखी हुई है प्रोसेसिंग ऑफिसर बेसिकली करते क्या है। बेसिकली मैं आपको ओवरव्यू इसका समझा दूँ। प्रोसेसिंग ऑफिसर जो होता है ब्रांच के मुख्तलिफ काम सर अंजाम देता है। ब्रांच मैनेजर को, ऑपरेशन मैनेजर को वो ड्यूटीज़ फराहम करवाता है, वो इनको टारगेट्स अचीव करने में हेल्प करता है, MIS मेंटेन करता है, KPI और MPI को मेंटेन करता है, और इसके अलावा प्रपोजल्स को वो प्रोसेस करता है। इसके अलावा SECP और SBP के रेगुलेशन के अंडर में काम करता है, प्रूडेंशियल रेगुलेशन के अंडर में काम करता है, और मुख्तलिफ MIS पर्सनल लोन के हवाले से या और जो भी टास्क इसको असाइन होता है वो फराहम कर रहा होता है सर्विसेज अपनी। ये ब्रांच में पोजीशन है, कॉन्ट्रैक्चुअल पोजीशन है। नेशनल बैंक जो हायरिंग करता है वो 3 साल के लिए इनिशियल पोजीशन पे हायरिंग करता है, फिर उसके बाद वो एक्सटेंडेबल हो जाती है। नेशनल बैंक का जो ग्रेड स्ट्रक्चर है वो भी मैं आपको बताता चलूँ। नेशनल बैंक का जो ग्रेड स्ट्रक्चर है वो OG3 से शुरू होता है, फिर OG2 है, फिर OG1 है, उसके बाद EVP आता है, VP आता है, SVP आता है, EVP आता है, एंड देन SEVP आता है। तो टोटल 8 ग्रेड्स हैं नेशनल बैंक में, और इसके ऊपर फिर प्रेसिडेंट की पोजीशन आ जाती है। तो ये देखें, अगर हम एप्लीकेशन के प्रोसेस को अगर देखें, यहाँ पे सारा आपके सामने आ रहा है। देखें आपने क्या क्या प्रोफिशिएंट होने चाहिए, ये करना है, वो करना है, ये सब आपके सामने आ रहा है। और जब आप ये पोजीशंस खोलेंगे अप्लाई करने के लिए तो वहाँ पे भी आप पढ़ सकते हैं। एप्लीकेशन की अगर हम प्रोसेस को समझे तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट विजिट सिद्धार्थ हैदर की वेबसाइट पर आप 10 दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपने तमाम क्रेडेंशियल्स अपने कंप्लीट करने हैं। CV देनी है, CNIC देना है, लेटेस्ट पासपोर्ट साइज पिक्चर देनी है, ग्रेजुएशन और मास्टर की आपने डिग्री फराहम करनी है, मार्कशीट फराहम करनी है, ट्रांसक्रिप्ट फराहम करनी है, और इसके अलावा अगर आपका कोई एक्सपीरियंस लेटर है तो वो आपने सेलेक्ट कर देना है। TADA एडमिसिबल नहीं होगा टेस्ट और इंटरव्यू के लिए। ये भी मैं क्लियर कर दूं कि सिद्धार्थ हैदर जो टेस्ट और इंटरव्यू करता है वो सारा ऑनलाइन करता है, तो TADA इसमें वैसे भी नहीं एप्लीकेबल होगा। यहाँ पे लिखा हुआ बैंक रिजर्व द राइट टू एक्सेप्ट और रिजेक्ट द एप्लीकेशन सुटेबिलिटी टू मीट द वैकेंट पोजीशन। इसके अलावा द एम्प्लॉयमेंट विल बी ऑन कॉन्ट्रैक्ट, जो मैंने आपको बताया 3 ईयर के लिए होगा, और उसके बाद ये एक्सटेंड हो सकता है, रिन्यू हो सकता है ऑन डिस्क्रिशन ऑफ द बैंक मैनेजमेंट।
تو وہ کر دیتے ہیں, وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر آپ کی پرفارمنس اچھی ہے. ان کیس آف سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ ول بی ریکوائرڈ ٹو سرو دیئر انیشیل پلیس آف پوسٹنگ فار اے منیمم پیریڈ آف 3 ایئرز. نو ریکویسٹ فار دا ٹرانسفر ول بی انٹرٹین. مطلب آپ کی جہاں پہ پوسٹنگ ہوگی تو یہ نہیں کہ آپ نے نیکسٹ ڈے آ جانا ہے کہ مجھے یہاں سے پوسٹ کر دے کسی دوسرے ایریے میں, نہیں, آپ نے کم از کم 3 سال وہاں پہ سرو کرنے ہوں گے. نیشنل بینک ایکول اپرچونٹی پرووائڈر ہے, ٹھیک ہے. تو نیشنل بینک ایکول ریگارڈلیس آف جینڈر, ریلیجیس اور ڈسیبلٹی. اچھا یہ بھی میں تھوڑا سا کلیئر کر دوں, جو نیشنل بینک ہائرنگ کر رہا ہوتا ہے سدھارتھ حیدر کی تھرڈ پارٹی ہے, وہاں پہ OG3 OG2 OG1 کے لیے جو پوزیشنز آتی ہیں, جس طرح یہ OG3 کے لیے, اس میں سب سے پہلے آپ سے سدھارتھ حیدر ایک ٹیسٹ کنڈکٹ کرتا ہے, پھر اس کے بعد گروپ ڈسکشن کرتا ہے. گروپ ڈسکشن کے بعد سدھارتھ حیدر آپ سے ایک انٹرویو لیتا ہے, ان سب کا ایک ایگریگیٹ مارکس بناتا ہے اور اس کی بیسس پہ آپ کو شارٹ لسٹ کر کے کہاں بھیجتا ہے, نیشنل بینک بھیج دیتا ہے. نیشنل بینک آپ کا ڈیٹا بھیجتا ہے, پھر نیشنل بینک آپ سے پینل انٹرویو کرتا ہے, اور اگر وہاں پہ آپ سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو وہ آپ کو آفر لیٹر دیتے ہیں. یہ دیکھیں, آپ اپلیکیشن پہ اپلائی ناؤ پہ کلک کیا, وہاں پہ آپ نے نیم دیا, فادر نیم دیا, پوزیشن سلیکٹ کی, کہاں کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ کی ایج آ گئی, CNIC آ گیا, ای میل آ گیا, نیشنلٹی آ گئی, ریلیجیس آ گیا, جو بھی ہے آپ کا وہ آپ یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دیکھیں یہ جینڈر آ گیا, جو بھی ہے آپ کا پلیس آف ڈومیسائل, جہاں کا آپ کا ڈومیسائل بنا ہوا ہے وہاں پہ آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. ریزیڈنس آپ کا کہاں ہے, کراچی, لاہور, اسلام آباد, پنڈی. موبائل نمبر, یہ جن کے ساتھ اسٹیرک ریڈ کلر کا آ رہا ہے یہ مینڈیٹری ہے. یہ دیکھیں یہ ریڈ اسٹیرک والے مینڈیٹری ہیں. اگر اس کے علاوہ اگر کوئی چیز ہے اگر نہ بھی دیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. کمپلیٹ میلنگ ایڈریس بڑا مینڈیٹری ہے, یہ آپ نے دینا ہے, ٹھیک ہے. اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کرنٹلی کہاں پہ رہ رہے ہیں, کیونکہ ڈومیسائل آپ کا کہیں کا بھی ہو سکتا ہے. آئی ایم فریش گریجویٹ, اگر آپ فریش ہیں تو یس کریں, اگر نہیں ہے تو نو کر دیں. اس کے علاوہ یہ دیکھیں, اگر یس کریں گے تو بھی مسئلہ نہیں ہے, نو کریں تو بھی مسئلہ نہیں ہے, پھر آپ کو ایکسپیرینس دینا پڑے گا. اس کے علاوہ یہ دیکھیں بیچلر کہاں سے آپ نے کیا ہوا ہے, کیا بیچلر کیا ہوا ہے, کب سے لے کے کب تک کر رہے ہیں. یہ دیکھیں جب سے بھی آپ نے کیا ہوا ہے بیچلر 2012 13 14 15 16 جب بھی آپ نے کیا آپ کر سکتے ہیں. ماسٹر اگر آپ کا ہے تو آپ یس کریں, اگر نہیں ہے تو آپ نو کر سکتے ہیں. پروفیشنل ایکسپیرینس اگر آپ یس کریں گے تو آپ تمام ڈیٹیل دیں گے, پروفیشنل اپنی ہسٹری دیں گے, اور اگر آپ نو کریں گے تو پھر آپ جانے دیں گے. تو یہ جاب جو ہے تو پروفیشنل ایکسپیرینس والے بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور فریش بھی اپلائی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کی تمام کریڈینشیلز آگے فارورڈ کروں گا نیشنل بینک کو, تو آپ اس کو ڈیفینیٹلی یس کریں گے. اگر آپ نو کریں گے تو وہ آپ کی اپلائی ہی نہیں کرنے دے گا. اس کے علاوہ جو ہے تو آپ نے یہاں پہ CV اٹیچ کرنی ہے اپنی لیٹسٹ, یہ دیکھیں. اس کے علاوہ آپ نے CNIC فرنٹ پیک اپلوڈ کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ نے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے ایکسپیرینس لیٹر اف اویلیبل وہ کرنا ہے, اور پھر اس کے بعد آپ نے سبمٹ کر دینا ہے. تو یہ سارا پروسیس ہے نیشنل بینک میں اپلائی کرنے کا. اس کے بعد نیشنل بینک, اچھا اس پروسیس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے, یہ نہیں ہے کہ آج آپ نے اپلائی کیا اور کل آپ کو کالز آ جائیں. اس میں 2 ہفتے 3 ہفتے 4 ہفتے یہ لگ سکتے ہیں. تو ذرا آپ اپنا صبر کا دامن تھامے رکھیں. تو انشاءاللہ آپ نے اپلائی کیا ہے تو یہ سارے پروسیس سے آپ جب گزریں گے تو اگر آپ سلیکٹ ہوتے ہیں تو نیشنل بینک آپ کو کال کرے گا. تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور اگر میں سیلری کی بھی بات کروں تو سیلری اس کی اراؤنڈ 50,000 سے 55,000 کے قریب ہوگی. تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ نے چینل لائک سبسکرائب ضرور کیا ہوگا. شکریہ, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.